अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अनीस व्लॉग्स और मैं हूं मोहम्मद अनीस। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आज एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं। जैसा कि आपको मालूम है कि मैं हमेशा आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आता हूं और इसी तरह मैं आपके लिए आज एक गुड न्यूज़ लेकर आया हूं। तो आज की गुड न्यूज़ क्या है वो मैं आपको आगे चलकर बताता हूं, तो आप मेरे साथ रहिएगा। अब्दुल वली खान किधर जा रहे हो? इधर आओ, इधर आओ मेरा बेटा, इधर आओ, इधर इधर उधर चलते हैं, आ जाओ, आ जाओ मेरा बेटा, उधर चलते हैं, आ जाओ, आ जाओ, उधर गिर जाओगे, आ जाओ, इधर आओ, शाबाश। ये आप देख रहे हैं अब्दुल वली खान अपनी शरारतों में मसरूफ़ हो गया है और ये कहता है कि मुझे आप आज़ादी दे दें और मुझे छोड़ दें अकेले। तो अब्दुल वली खान अब इंजॉय करना चाहता है अकेले में। तो बेटा इसका ख्याल रखो, गिर ना जाए। इधर अब्दुल वली, ख्याल करना मेरा बेटा अपना। अच्छा तो दोस्तों, तो मुझे जो है ना आज काफ़ी खुशी भी है, अल्हम्दुलिल्लाह एक गुड न्यूज़ है और वो आपसे भी मैं शेयर करूँगा। तो आप मेरे साथ वीडियो तक आखिर तक जुड़े रहिएगा और वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, तो इंशाल्लाह आपको काफ़ी जो है ना अच्छा लगेगा। तो अभी आप देख रहे हैं हम एक पार्क में मौजूद हैं। तो यहाँ पर जो है ना आज हबस भी है और आप देख रहे हैं मुझे काफ़ी पसीने भी आए हुए हैं। तो आए देखते हैं आगे। ये देखें, यहाँ पर जो है ना खजूर के छोटे से दरख्त लगाए गए हैं और वो ये काफ़ी खूबसूरत जो है ना व्यू पेश कर रहे हैं यहाँ पे, और ग्रीनरी यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पे एक मस्जिद है खूबसूरत सी माशाल्लाह, ये आप देख सकते हैं। ये देखें, ये माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत सी मस्जिद है और यहाँ पर चारों खुलफाए राशिदीन के नाम लिखे गए हैं माशाल्लाह। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। वो मैं कहना भूल गया। तो आप ये देख रहे हैं माशाल्लाह इतनी खूबसूरत सी मस्जिद बनाई गई है और बिल्कुल पार्क के सामने, और ये बड़ा खूबसूरत माशाल्लाह एक छोटा सा पार्क बनाया गया सामने से, और ये मैं आपको दिखाता हूँ सामने, काफ़ी खूबसूरत सा पार्क है माशाल्लाह। चलिए हमारे साथ रहिएगा। अब्दुल वली देख रहे हो बाबा, क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो हैं अब्दुल वली, क्या कर रहे हो? खेल रहे हो? अच्छा, मुझे ढूंढोगे? आ जाओ मेरे पीछे आ जाओ, शाबाश। अब्दुल वली बाबा ख्याल करना, ख्याल करना, शाबाश। अल्लाह मेरा घर कहाँ है? उधर है? अच्छा, दुआ मांगो, दुआ मांगो। उधर जा रहे हो? अच्छा, ख्याल करना अपना, गिर ना जाना, ठीक है बाबा। अब्दुल वली खान जो है ना कह रहा है बस मुझे आज़ादी दे दें। तो अभी हम इधर बैठते हैं। तो मैं जो है ना आपको जैसे मैं बता रहा हूँ कि आज एक गुड न्यूज़ है। तो गुड न्यूज़ क्या है? गुड न्यूज़ ये है कि मैंने जो है ना तकरीबन 1 साल 4 महीने पहले यूट्यूब का चैनल जो है ना उस पर काम जारी शुरू किया था। तो अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह उस पर काम कर रहा हूँ और काफ़ी एफ़र्ट करता रहा हूँ, काफ़ी इस पर वर्क करता रहा हूँ और इसी उम्मीद के साथ। और सबसे पहले शुरू में जो है ना इस पर मैं गेम्स वगैरह अपलोड करता रहा हूँ और गेमिंग बनाता रहा हूँ। फिर मुझे दोस्तों ने कुछ मशवरा दिया कि आप जो है ना व्लॉगिंग करें, व्लॉगिंग पे आएँ, और इसलिए मैंने फिर दोस्तों के मशवरा और कमेंट्स भी मुझे काफ़ी आए थे और उसने उनकी बात मानी। फिर मैंने ना यूट्यूब चैनल पे ना व्लॉगिंग स्टार्ट कर दी और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज मेरा चैनल अल्हम्दुलिल्लाह आप सब व्यूवर्स की जो है ना सपोर्ट से, और आप मेरे चैनल पे आते हैं और देखते हैं, टाइम देते हैं माशाल्लाह, उसकी वजह से आज मेरा चैनल अल्हम्दुलिल्लाह मोनेटाइज हो चुका है। तो मैं आज बहुत खुश हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं यूट्यूब का एक पार्टनर बन गया हूँ। तो मुझे काफ़ी अच्छे लगा है। मुझे जैसे ही मेल मौसूल हुई है तो मेरी खुशी की इंतहा बहुत ज़्यादा थी। और दूसरा तीसरा दिन है, मेरी तबीयत भी कुछ नासाज है टॉन्सिल्स की वजह से, जिसकी वजह से जो है ना काफ़ी दिक्कत हो रही है मुझे बात करने में। तो अभी जो है ना मैं इस वजह से बहुत खुश हूँ कि मेरा चैनल मोनेटाइज हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप व्यूवर्स में से भी मैं कहूँगा जो यूट्यूब पे काम करना चाहता है और कोई हेल्प चाहिए तो वो मैं देने को तैयार हूँ, और वो जो मेरा नॉलेज है मेरे पास है मौजूद वो तो मैं दे सकता हूँ, मैं शेयर भी कर सकता हूँ आप लोगों से। तो आप आएँ कमेंट में। अब्दुल वली ख्याल करना मेरा बेटा, गिर जाओगे। तो इस वजह से अब्दुल वली की शरारतें जा रही हैं। तो ये देखें, कभी इधर आ रहा है कभी उधर जा रहा है। तो अब्दुल वली अपना ख्याल रखना मेरा बेटा, ख्याल करना, गिर ना जाना। तो
چینل جیسے ہی میں نے بنایا اور اس ولاگ کے ساتھ ساتھ مجھے جو ہے نا اپنی مسز کی بھی کافی سپورٹ رہی ہے. اس نے بھی مجھے ہر سٹیج پہ جو ہے نا سپورٹ کیا ہے اور وہ میرے ساتھ رہی ہیں, اور انہوں نے مجھے ٹپس اینڈ ٹرکس بھی بتائی ہیں کہ آپ نے کس چیز پہ ولاگس بنائیں, کس چیز پہ. تو عبدالولی خیال کرو میرا بیٹا, نہیں مارتے بابا, بری بات ہوتی ہے. آپ بہنا کے ساتھ کھیلو. تو عبدالولی اپنی شرارتیں پہ لگا ہوا ہے. تو مجھے کافی سپورٹ ہوئی ہے مسز کی طرف سے, اور ابھی تک بھی چل رہی ہے. مجھے ٹپس اینڈ ٹرکس کافی شیئر ہوتی ہیں میرے ساتھ, وہ مجھے بتاتی ہیں. تو میں کافی ممنون ہوں ان کا بھی, انہوں نے میرے ساتھ دیا. اور آپ ویورز کا بھی میں تہ دل سے ایک بار پھر سے شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے سپورٹ کیا ہے اور ابھی سپورٹ کرتے ہیں. اور آپ لوگوں سے ایک گزارش بھی ہے کہ جو ویورز نئے ہیں وہ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا, اور وہاں پہ بیل کا جو آئیکن ہے اس کو بھی لازمی دبائیے گا, تاکہ آپ جو ہے نا نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک موصول ہو سکے. عبدالولی ادھر آؤ. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو عبدالولی خان اپنی شرارتوں میں بزی ہے, اور اس نے چیز لی ہوئی ہے اور وہ جو ہے نا اس میں مصروف ہے. تو یہ دیکھیں ابھی اس طرف جو ہے نا عبدالولی خان پہنچ گیا ہے. اور یہ عبدالولی کیا کر رہے ہو, کیا کر رہے ہو؟ آج ادھر چلتے ہیں. ادھر چلنا ہے, ادھر چلنا ہے. چلو چلو ادھر چلتے ہیں. یہ مجھے دے دو, مجھے دیتے ہو؟ آ جاؤ, چلو میرا بیٹا, چلو شاباش. یہ دیکھیں عبدالولی خان جو ہے نا خود بھاگنا چاہتا ہے. وہ کہتا ہے مجھے چھوڑ دیں, میں نے خود بھاگنا ہے. اور وہ آ جاؤ بیٹا, ادھر آ جاؤ. چلو عبدالولی خان کی شرارتیں ہیں آپ دیکھتے رہتے ہیں. اور یہ دیکھیں کافی خوبصورت سا پارک ہے, اور کافی جو ہے نا یہاں پہ اچھا پارک بنایا گیا ہے, اور یہاں پہ واکنگ ٹریک بھی ہے, اور کافی گرینری بھی بہت زیادہ ہے. اور اس طرف جو ہے نا واکنگ ٹریک بنایا گیا ہے, اور فیملی کا یہ پارک ہے کافی اچھا اور کھلا ہے. اور سامنے یہ مسجد ہے خوبصورت سی جو میں نے آپ کو دکھائی ہے پہلے بھی. عبدالولی خان ادھر آ جاؤ. کیا کر رہے ہو, واک کر رہے ہو, واک کر رہے ہو عبدالولی؟ عبدالولی ادھر آ جاؤ, آ جاؤ شاہ, مجھے دینا ہے, آ جاؤ دے دو شاباش. ادھر آؤ, ادھر آؤ, ادھر آؤ شاباش. ادھر یہ بابا کو دے دو شاباش. کیا کر رہے ہو؟ بولو او مائی گاڈ, او مائی گاڈ بول رہے ہیں. ہاں بابا کو دے دے شاباش. اچھا میرا بیٹا ادھر آؤ. ادھر بابا کو نہیں دینی, کیوں؟ کھول دوں؟ اچھا اچھا میرا بیٹا شاباش. یہ عبدالولی نے سلائم لی ہوئی ہے, اور کہہ رہا ہے کہ مجھے جو ہے نا یہ کھول کر دے دیں. یہ لیں میرا بیٹا, یہ لو, کھیلو اس کے ساتھ, جاؤ تو جاؤ شاباش, کھیلو اس کا, خیال کرنا. عبدالولی یہ آپ نے یہاں پہ ریپر گرا دیا ہے میرا بیٹا, بری بات ہوتی ہے. اس کو ڈسٹ بن میں ڈالو. یہ لو بیٹا, اس کو ڈسٹ بن میں ڈالو. عبدالولی ادھر آ جاؤ. عبدالولی سلائم لے کر بھاگ گیا ہے, اور وہ خود کھیلنا چاہ رہا ہے. آپ کو اچھا لگ رہا ہے؟ ہاں اچھا. عبدالولی واہ, عبدالولی ادھر آؤ. عبدالولی بس شرارتوں میں بزی ہے, اور وہ کہتا ہے کہ مجھے آزاد ہی چھوڑا جائے ہر وقت. عبدالولی ہاں کا بچہ. یہ دیکھیں عبدالولی بھاگ رہا ہے ماشاءاللہ. عبدالولی خان ماشاءاللہ 3 سال کا ہونے والا ہے. اس کی برتھ ڈے بھی آئے گی, ہم سیلیبریٹ کریں گے انشاءاللہ. تو یہ دیکھیں یہ پارک میں یہاں پہ بیٹھنے کی بھی جگہ بنائی گئی ہے. ادھر آؤ, ادھر آؤ, ادھر شرارتیں مت کرے رہو. کافی خوبصورت سی جگہ بنائی گئی ہے بیٹھنے کے لیے. تو یہ گرینری بھی میں نے جیسے بتایا آپ کو کافی زیادہ ہے اور بہت اچھی ہے. تو ماشاءاللہ ادھر آؤ. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب میرے چینل پہ جو ہے دیکھ رہے ہیں, جو نئے ہیں وہ سبسکرائب کریں, چینل کو لائک کریں, اور زیادہ سے زیادہ دوستوں میں شیئر کریں, اور ساتھ دیے گئے بیل کے آئیکن کو دبا دیں. تو اس سے مجھے کافی سپورٹ ملے گی, اور آپ کو آنے والے ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے گا. تو اس کے ساتھ مجھے جو ہے نا کافی سپورٹ ہوگی. تو میں امید کرتا ہوں آپ کو میرا آج کا بھی ولاگ بہت اچھا لگا ہوگا, اور مزید بھی انشاءاللہ آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز میں لے کر آتا رہوں گا. اور اسی دعا اور تمنا کے ساتھ میں جو ہے نا آپ لوگوں سے ایک بار پھر جو ہے نا سپورٹ کی ریکویسٹ کرتا ہوں. اور تب تک مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. اللہ حافظ. عبدالولی.